राना साहब, बड़े सिक्योरिटी इंतजामात हो रहे थे कल शाम तक और ये कहा गया था कि जी शिफा इंटरनेशनल हॉस्पिटल मुंतकिल किया जा रहा है, लेकिन ये डबल गेम क्या हुकूमत ने की है? पिम्स हॉस्पिटल लेकर गए, वहां से चेकअप करवाया और उसके बाद दोबारा डियाला मुंतकिल कर दिया गया, हालांकि अदालती अहकाम तो कुछ और थे। वो डबल गेम पहली दफा की है। वो शुरू से जब 1980 से जो सियासत कर रहे हैं वो डबल गेम की कर रहे हैं। और क्या कर रहे हैं? उनकी सियासत के अंदर बता दें कभी सीधी गेम खेली उन्होंने? वो इसी तरह करते आए हैं। और उनके वक्त में लिखा गया है कि लोगों की बदुआएं और नफरतें उनके खाते लिखी जाएंगी। कल पूरे पाकिस्तान में मैंने बहुत अरसे बाद लोगों के चेहरे पे खुशी देखी, माओ के चेहरे पे। वो अपने बच्चों से कह रही थी कि हमें वहां लेके जाओ, हम वहां दो नफिल पढ़ेंगे। कोई कुछ कह रहा था, कोई आयतुल कुर्सी पढ़ के दम कर रहा था, कोई सदका दे रहा था। ऐसा लग रहा था जैसे कुछ चांद रात है। और उसके बाद इन्होंने जो कुछ भी किया उससे सिवाय इन्होंने लोगों के दिलों में जो उनके लिए इनके लिए नफरत मौजूद है उसे मल्टीप्लाई किया और कुछ नहीं किया। दूसरी बात यह कि कल एक चीज तो क्लियर हो गई कि इमरान खान आज भी लोगों के दिलों में उतना ही मोहब्बत लिए बैठा है जितना कि अब से 4 साल पहले था। कल तो हालात ही कुछ ऐसे लग रहे थे कि जैसे अगर इमरान खान को 1 मिनट के लिए आप बाहर निकाल दें तो शायद पता नहीं क्या हो जाए। तमाम तरह के सिक्योरिटी इंतजाम के बावजूद लोगों का वहां पे जमे खफीर जैसे वो कर रहे थे, जो कुछ भी था। फिर दूसरी बात ये कि मुस्लिम लीग नून का खौफजदा, डरा हुआ, सहमा हुआ चेहरा, कांपती हुई टांगे जो है ना, कल शाम सबको नजर आ गई। तीसरा ये कि एक बार फिर साबित हो गया कि इनकी नजर में अदालतों का कोई एहतराम नहीं है। और चौथी बात ये कि अब अदालतों ने देखना है कि वो इन पे कंटेम्प्ट लगाते हैं कि नहीं। इन्होंने 12 बजे तक का टाइम था, वो पूरा नहीं किया। अदालत ने वाज़ेह तौर पे लिखा है कि इसे अशफा इंटरनेशनल ले जाना है, वो नहीं किया। और डॉक्टर अदालत ने वाज़ेह तौर पे कहा कि इमरान खान के पर्सनल मुआलिज से मुलाकात करवानी है, वो इन्होंने नहीं करवाई। अब देखना ये कि हमारा जो अदालतें हैं जिन्होंने एक अरसे बाद इतना बड़ा एक फैसला दिया, वो अपने इस फैसले पे क्या रद्द अमल देती है। लेकिन अब कल मुस्लिम लीग नून बुरी तरह एक बार फिर एक्सपोज हो गई कि वाकई ये अवामी जमात नहीं है, ये ऊपर से उतरे हुए पैरा ट्रूपर है और इतने खौफजदा हैं कि राना एक साहब, शख्स डॉक्टर जेल। तारिक फजल चौधरी साहब जो है वो फ्लोर ऑफ द हाउस पे खड़े होकर ये कह रहे हैं कि अगर वानी पीटीआई इलाज के लिए बैरून मुल्क जाना चाहें तो उसमें भी हम ताउन करेंगे। हमारा जो अदालत से रिव्यू में जाने का मकसद था वो ये था कि सिर्फ ये जान सकें कि क्या ये हुक्म तमाम कैदियों के लिए है या सिर्फ एक कैदी के लिए है। तो इसके बावजूद मुस्लिम लीग नून की जानिब से, या अगर हम इस इक़्तिदार में मौजूद इस हुकूमत की अगर बात करें, उसकी जानिब से इस तरह की सियासत करना या इस तरह के हथकंडे आजमाना, इसको क्या कहेंगे, क्या समझेंगे फिर? तो वो फजल चौधरी साहब से कोई ये पूछता है कि क्या उन्होंने तब भी पूछा था कि क्या 50 रुपए के स्टाम्प के ऊपर सुप्रीम कोर्ट के तरफ से मुजरिम मुजरिम करार दिए शख्स को भेजने की सहूलत बाकियों को भी है या नहीं है? क्या उन्होंने तब ये अदालत से पूछा था कि एक शख्स जो पाकिस्तान से वजीर आजम के तैयारे में फरार हुआ, 4 साल बाहर रहा, फिर वजीर आजम के तैयारे में वापस आया और आने के बाद उसे आपने नायब वजीर आजम बना दिया, तो क्या ये सहूलत बाकी पाकिस्तानियों को है या नहीं है? यह एक शख्स जिसको 50 रुपए के स्टाम्प पे गया और वो 1 महीने 1.5 महीने का वादा करके गया और वो 1 1.5 साल बाहर रहा और उसके बाद वापस आया, तो और अदालतों ने उसे बायोमेट्रिक दिया, तो ये सहूलत बाकी पाकिस्तानियों को है या नहीं है? सवाल पूछ लेते फिर बाकी सवाल भी। और दूसरी बात यह है कि इमरान खान को क्या पाकिस्तान में आज तक 9 महीने तक किसी भी कैदी को इस तरह उसमें रखा गया जिसमें उसके अपनों को मिलने की भी इजाजत नहीं है? उसके इर्द गिर्द हवालातियों को भी ये कहा गया कि आपने इसके सलाम का भी जवाब नहीं देना। एक शख्स को तोड़ने के लिए आप कितना टूटेंगे? तो ये इनकी बातों पर मुझे तो इनमें कोई अब इंटरेस्ट नहीं है। मेरा पहले भी नहीं था, लेकिन अब कल रात से मुझे ये यकीन हो गया कि वो कैद में बैठा हुआ एक शख्स जो है ना, वो इतना आजाद है कि वो जब चाहे इस सिस्टम को कैदी बना सकता राना साहब, ये फरमाइएगा कि मुज़ाकरात की दावत जो वज़ीर आज़म साहब की जानिब से दी गई है पीटीआई को, और साथ में ये भी कहा शहबाज शरीफ साहब ने कि ताली दोनों हाथों से बजती है। अब पीटीआई के लिए मुज़ाकरात की मेज़ पर आना कितना आसान या मुश्किल होगा, यहाँ तक कि उनके जो कोर इशूज़ हैं उनको भी एड्रेस नहीं किया जा रहा, चाहे वो बानी पीटीआई से मुलाकात के हवाले से हों, चाहे वो उनके इलाज मौलजे के हवाले से हों।
کہ میں شہباز صاحب کو نا ایک بات کا تو شکریہ ادا کرتا ہوں، اختلافات اپنی جگہ کے، وہ اس سنجیدہ ماحول میں بھی ایسا لطیفہ چھوڑتے ہیں کہ بندے کا کیا مارنے کو دل کرتا ہے، وہ کوئی نہ کوئی ایسا اچھا، لطیفہ ضرور قوم کو عطا فرماتے ہیں۔ یعنی ایک وقت، اس وقت جب وہ عمران خان کو ان کا قانونی حق دینے سے روک رہے تھے، اور یہ طے ہو رہا تھا 4 گھنٹے سے کہ ان کو ہم نے کس طرح سے ہم نے اس احکامات کو ٹالنا ہے اور عمران خان کو اس کا قانونی حق نہیں دینا، ان کی جرت کو میرا سلام ہے کہ اسی ٹائم وہ فرما رہے تھے کہ یہ مذاکرات ہونے چاہیے۔ یعنی دامن پہ کوئی چھیٹ نہ، خنجر پہ کوئی داغ، تم قتل کرو کہ کرامات کرو، ایسی کرامات کرتے ہیں وہ، اور پھر کہتے ہیں تالی دونوں ہاتھوں سے بجنے جائے، وہ ایک ہاتھ تسی ورڈ کے جی کول رکھ لے تو تالی کی تھم مارو گے اس ہاتھ تے، اس ہاتھ کو تو کاٹ کے آپ نے نیچے پھینک دیے۔ نہ ان کو آئینی حق ملتا ہے، نہ ان کو قانونی حق ملتا ہے، نہ ان کو ریاست سے تحفظ ملتا ہے، نہ ان کی کوئی بات سنی جاتی ہے، نہ ان کے جو چیئرمین ہے اس کے ساتھ انسانی سلوک کیا جا رہا ہے۔ آج تک پاکستان کی ہسٹری میں کسی بھی قیدی کے ساتھ ایسا نہیں ہوا کہ اسے 9 ماہ تک قید تنہائی میں رکھا جائے اور اس کو اپنوں سے کیا غیروں سے بھی نہ ملنے دیا جائے۔ ایسے میں تو پتھر پگھل جاتا ہے۔ ہاں، پھر کہہ رہے ہیں جی مذاکرات ہونے چاہیے۔ مطلب ٹھیک ہے، پاکستان کو کا حق ہے کہ ہم ایسے ہی لطیفے سننے چاہیے، ہم ہیں اسی قابل کہ ہمیں یہ لطیفے سننے کو ملے اور دیکھنے کو بھی ملے، لیکن یہ ہے کہ اگر وہ اس طرح کی باتیں کر کے، پتہ نہیں، یا تو مجھے لگتا ہے وہ خود ایک ڈینائل میں ہے، اور ڈینائل میں آدمی کو کچھ صحیح نظر نہیں آ رہا ہوتا، اسے ایسا لگ رہا ہوتا ہے کہ وہ ایک اپنی دنیا میں گم ہو جاتا ہے جس میں اسے ہر چیز صحیح نظر آ رہی ہوتی ہے، شاید اس میں ہے، یا پھر وہ مجبور ہے کہ وہ اتنا ہی کچھ کہہ سکتے ہیں، انہوں نے پلے کچھ بھی نہیں کر کہ وہ کر سکیں۔ نہیں تو کل حکومت کے پاس بہترین موقع تھا عوام میں اپنی ساکھ بہتر کرنے کا، کہ اگر نواز شریف صاحب، شہباز شریف صاحب ایک ٹویٹ کر دیتے کہ جی عمران خان اگر باہر آ رہے تو ہمیں کوئی اعتراض نہیں۔ 3 دن پہلے تو نواز شریف صاحب نے خطاب فرمایا تھا کہ سیاسی اختلافات کو دشمنی میں نہیں بدلنا چاہیے، اور دشمنی کیوں کہتے ہیں؟ کہا یہ جا رہا ہے کہ جی ہو سکتا ہے شہباز صاحب تیار تھے اس بات پہ کہ انہیں منتقل کر دیں، لیکن جو ودن فیملی سے پریشر آیا کہ ایسا نہیں ہونے دیں گے ہم، جس کے بعد انہیں مجبوراً یہ سارا کچھ کرنا پڑا۔ تو آپ کس منہ سے یہ مذاکرات اور تعلیم مارنا ہے؟ تعلیم مارنا کو ایسی قوالیے جی بیٹھے ہیں، یہ تاڑیاں ماریں گے ایک دوسرے نے ہاتھ دے ہوتے ہاتھ مار کے، یہ وقت ہے تالیاں مارنے کا؟ اصل چیز تو یہ کہ انصاف کا وقت تھا جو آپ نے اپنے ہاتھ سے گوا دی ہے۔ اور پھر اب کل کو جب یہ سسٹم اور لپیٹنے والے یہ کہیں کہ اس سسٹم کے اندر نفرتی سطح پہ بڑھ گئی تھی، کو بھی نہیں مانا جا رہا تھا، تو پھر منہ تک کی رہ جائے گا پیچھے کہنے کو جو نظر آ رہا ہے مجھے کیسا ہونا ہے۔ کل کے اس سارے کام سے بینیفیشری کوئی اور لوگ ہیں، جو کل کو آپ پہ ایف آئی آر کاٹیں گے کہ آپ وہ لوگ ہیں جنہوں نے عدالتی احکامات کو بھی نہیں مانا، اور ہو سکتا ہے کہ اسی کیس کے اندر جو توہین عدالت لگے آپ کے گلے کا پھندا بن جائے۔ لیکن شہباز شریف صاحب کو اس سے کوئی پرواہ نہیں ہے پھندا بن جائے، کیونکہ یہ لڑائی نہ شہباز شریف صاحب کی ہے، میں انہوں شریف مظلوم آدمی قرار دیتا ہوں۔ لڑائی ان کے فیملی کے اندر کچھ لوگوں کی ہے عمران خان سے، جو اس نفرت میں اس سطح پہ چلے گئے کہ وہ کہتے ہیں کہ چاہے یہ کچھ بھی ہو جائے ہم نے عمران خان کو ریلیف نہیں دینا، تو پھر عدالتوں کو تالے لگائیں، عدالتوں کو ججوں کو گھر بھیج دیں، ان سے کہیں جی چونکہ یہاں پہ خواہشوں کے اوپر معاملات چلنے اور چند لوگوں کی خواہشات پہ اس ملک میں چلنا ہے تو پھر ایسے چلوا دیں، لیکن چلا کے دکھا دیں پھر تسی اس ملک میں مان جاؤں گا کہ آپ چلا کے دکھا دیں عوام کی تائید اور حمایت کے بغیر۔